बरकत दूसरी पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अभी अमान ने बड़ी अच्छी तफरीर फरमाई, अल्लाह को बरकत अता फरमाए। हजरत गिरामी अभी अमान ने बता रहे थे गंगा जमनी तहजीब के बारे में महाराजा की, तो हम महाराजा के उन लोगों को भी शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने अपने मंदिरों की धर्मशालाएं हमारे मेहमानों के लिए खोल दी। उनकी धर्मशालाएं थी और कहा मियाँ कि उनके साथ मेहमान आवे, उनके साथ ड्राइवर आवे, उन्हें हमारे पास भेज दीजिए, हम उन्हें पूरी या सब्जी खिलाएंगे। तो उन्होंने पूरी भी खिलाई, सब्जी भी खिलाई, कचौरी भी खिलाई, खाना भी खिलाया, पानी भी पिलाया, घरों में ठहराया भी और कल अपने घरों को सजाया भी। अब आप देख लीजिए ये करम नहीं हुजूर साहिबुल बरकात का तो क्या है। रास्ते में इस्तकबाल भी किए गए, रास्ते में दरगाह मोहल्ला के टुकड़े भी दिए गए, रास्ते में फूलों की मालाएं भी डाली गई। और हमारे एसओ साहब और सीओ साहब ने तो वो काम किया है कि सड़क बिल्कुल इतनी चौड़ी लग रही थी, मजा आ रहा था, चलने में कोई परेशानी नहीं, आने में कोई परेशानी नहीं। अब भी दे रहा है कि मजमा ज्यादा होगा, तो उन्होंने मजमे के ज्यादा के हिसाब से प्रोग्राम किया। मजमा है भी ज्यादा, अल्लाह नजरे बस से बचाए। मैं तकरीर करना नहीं जानता, एक बार बता रहा हूँ, एक पीर साहब थे। कौन थे? अंग्रेजों की गवर्नमेंट थी, तो रेल आई, तो रेल को देखने गए। किसे देखने गए? रेल को। रेल को देख के बड़े खुश हुए, बोले रेल से मोहब्बत हो गई। लोगों ने कहा मोहब्बत क्यों हो गई? बोला इसका जो इंजन है वो सबको साथ लेकर चलता है, इसका जो इंजन है सबको साथ लेकर चलता है, खुद तो आग खाता है, डिब्बों को नहीं खाने देता। जब इंजन वो चलते थे ना, मंजिल पर पहुंचा देता है, मंजिल पर पहुंचा देता है और डिब्बों का मोहताज नहीं होता। इंजन डिब्बों का मोहताज नहीं होता। तो हम खुदा ने साहिबुल बरकात ये चाहते हैं कि हम इंजन बने, परेशानियां खुद झेलें, परेशानियां खुद झेलें, मुरीदीन मुतवस्सिलीन को उनकी मंजिल तक पहुंचा दें, मुरीदों के मोहताज ना हो। मुरीदों के मोहताज ना हो किन माने में? मोहताज तो आदमी अल्लाह ताला का, मोहताज इस माने में ना हो कि मियाँ तुम्हें फला आदमी ये कह रहा था, मियाँ तुम्हें फला आदमी ये कह रहा था, मियाँ तुम्हारी बुराई कर रहा था, तुम्हारे घर को कह रहा था, तुम्हारे वीराने को कह रहा था। अरे क्या रहा हुआ, तू सुन को रहा था, कह रहा था तुम आजकल आप कहेंगे जब आते ऐसी बातें करते हुए आती हैं, आजकल विलायत भी मुरीदों से मिलती है और लड़ाई भी मुरीदों से मिलती है। पीरों को चाहिए, पीरों को चाहिए कि इंजन बने और मुरीदों को मंजिल तक पहुंचा दें, मंजिल तक डिब्बों को साथ जुड़ के मंजिल तक पहुंचा दे। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। कल दरगाह मोहल्ला में हाजिरी हुई तो हुजूर साहिबुल बरकात और शम्स महारारा और साहिब आलम की कब्र नजर नहीं आई। मैं कब्र पिछली बार बता चुका हूँ, कब्र गई कहाँ? तो कब्र पे इतने फूल थे, इतने फूल थे, इतने फूल थे कि कब्र शरीफ मजार शरीफ नजर नहीं आ रही थी। अमीन मिल्लत कहते हैं कि जब भीड़ ज्यादा हो, नजारे की बात हो, तो एक जेब से निकालो और दूसरी जेब में रख लो, आपका नजराना क्या होगा? क्या होगा? नहीं, और सुनो, अब दूसरी सुनो, एक जेब से निकालो, वो तो खाने लगे वहां जाके दे दो, किताबें खरीदो, किताबें खरीद के अपने घर पे ले जाओ, गरीब बच्चों को वो किताबें दो, मदारिस के बच्चों को किताबें दो, अपनी खानकाहों को, अपने मदरसों को, अपनी मस्जिदों को, अपनी दुकानों को, अपनी वक्फ की जायदादों को मजबूत करो। हमें बताएंगे, मजबूती के साथ रहो। कल आपको बताया ना इलेक्शन के बारे में, क्या क्या करना है, कैसे कैसे फॉर्म बनने हैं। बेतवज्जो हो, मदरसों के जलसों में खोए हुए हो। मोहतम में कहते हैं ना, मदरसा हो जाए, हजरत आ जाए,
حضرت مولانا مسعود احمد برکاتی آ جائیں، مدرسے ہی نہیں ہوگا تو کون آئے گا؟ اللہ تعالیٰ آپ کو مضبوط سے مضبوط تر بنائے، برکاتیوں۔ آج تیسرا دن ہے عرس کا، اور 98% نمبر ڈانٹنی پڑی ہے، بڑا کرنے مسافر ہوئی۔ ایک آدمی آئے، بولے حضرت مدینہ جائیں گے، تم چلو گے؟ میں کہا چلیں گے، اللہ نے کہا دھوکہ تو نہیں دو گے؟ میں دھوکہ بھی نہیں دیں گا، اگر اللہ نے لکھا ہے آپ کے ساتھ جانا تو ضرور چلیں گے۔ اس بار مجمع بھی زیادہ تھا، آپ لوگوں کی محبت بھی زیادہ تھی، آپ لوگوں پر ڈانٹ بھی کم تھی، آپ لوگوں سے مسافے بھی تگڑے تھے۔ میں مسافہ کر رہا تھا تو قاری کوثر صاحب بیٹھے تھے، قاری کوثر صاحب بولے کیا مرشد کی روح آس پاس ہے؟ کیا مرشد آس پاس ہے؟ کیوں؟ بولے آپ تو ہمارے مرشد کی طرح مسافے کر رہی، نہیں تو ہم 10ویں مسافے پہ کھنچا جاتے ہیں، لیکن بولے آپ کے مرشد کا، بولے میرے مرشد کا فیض ہے۔ میں کہا وہ ہمیں انکار کب ہے؟ انہی کا تو فیض ہے، ان کی مرشد کی تو فیض ہے۔ الحمدللہ، تم الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے۔ بھائیوں کے ساتھ محبت کے ساتھ رہا کرو، مضبوطی کے ساتھ رہا کرو، بھائیوں سے محبت رہا کرا کرو، بھائیوں کے بیچ میں پیسہ نہیں آنا چاہیے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ کا کرم ہے، ہم بھائیوں میں جو محبت ہے وہ خانقاہوں میں نہیں ملتی۔ بولیے، وہ خانقاہوں میں نہیں ملتی، کیونکہ ہمارے بیچ کے بھائیوں میں پیسہ کہیں بیچ میں نہیں آتا۔ ہمارے بھائیوں کی محبتیں آتی ہیں، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اور میرے بڑے بھائی تو بہت محبت کرتے ہیں مجھ سے، اللہ تعالیٰ ایسے سب کو بڑے بھائی ادا کرے، میرے ایسے بڑے بھائی سب کو ادا کرے، اللہ کا کرم ہے۔ ہم میری پیارے برکاتیوں آئے رہے، صبح بڑا وہ آ رہا تھا کہ بس بچے ہیں، سونے کی جگہ ملے تو کوئی پرواہ نہیں، کھانے کی ملے تو نہیں۔ اچھا، ہر سال ایسا ہوتا ہے؟ وہ ہر سال آتے ہیں، ملتا کچھ ملتا ہے یہاں، بزرگوں کا فیض ملتا ہے، بزرگوں کا کرم ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ اب دیکھیے اگلے سال کس کس سے ملاقات ہو، کس سے ہو، کس سے نہ ہو۔ پچھلی سال برکات میاں بھی تھے، وہ اس کے دوسرے تیسرے دن اس دنیا سے تشریف لے گئے، انتقال ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کی امی اور ان کی بہن کو صبر عطا فرمائے۔ ہمارے عنایت برکاتی تھے، وہ چند دن پہلے دنیا سے چلے گئے۔ شکیل برکاتی حافظ شریف صاحب کے بھتیجے تھے، وہ چلے گئے۔ جس کی آتی ہے اس کا انتقال ہو رہا ہے۔ کل ایک مدرسے میں بچہ پڑھتا ہے ارسلان، اس کے والد کا انتقال ہو گیا، بیچارہ کر گیا، اللہ تعالیٰ اس کے والد کی مغفرت فرمائے۔ ایک کوئی شاکر بھائی ہیں، وہ بیمار ہے، اللہ تعالیٰ نے شفائے کاملہ عطا فرمائے۔